बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको चीनी बहरान से मुतालिक अपडेट करेंगे। फैसलाबाद में चीनी की कीमत 78 रुपए से कम होकर 70 रुपए किलो कर दी गई। डीसी फैसलाबाद की जानिब से बाज़ाबता तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। ओपन मार्केट में फी किलो फरोख्त 80 रुपए से जायद में जारी। महंगी चीनी खरीद कर सस्ती नहीं फरोख्त कर सकते। ताजरों ने सस्ती चीनी फरोख्त करने के लिए 66 रुपए एक्स मिल रेट मुकर्रर करने की शर्त रख दी। फैसलाबाद में चीनी की कीमत 78 रुपए से कम करके 70 रुपए किलो कर दी गई है। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद की जानिब से बाज़ाबिता तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। 78 रुपए बिकने वाली चीनी की नई कीमत धड़म से कम हुई और 70 रुपए मुकर्रर कर दी गई। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। डीसी मोहम्मद अली का कहना था कि ताजरों के तावन से अमल दरामद होगा और ट्रैकिंग पॉइंट्स भी लगाए जा रहे हैं। हमारा टेम्परेरी रिलीफ के लिए डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का ये प्लान है कि हम पूरे फैसलाबाद में तमाम तहसीलों में भी और सिटी और सदर के एरिया में भी ट्रकिंग पॉइंट्स इस्टेब्लिश कर रहे हैं ताकि ये कि चीनी की उस तरीके से शॉर्टेज ना हो, क्योंकि ज़ाहिर है ये 8-10 रुपए का फ़र्क है। इस वक्त 78 रुपीज़ हमारे फैसलाबाद में नोटिफाइड रेट था और जो कि अब 70 रुपए पे हो गया। दूसरी जानब चीनी से जुड़े होलसेलर और परचून के ताजरों ने कहा है कि हुकूमत 65 से 67 रुपए में एक्स मिल रेट तय करे तो 70 रुपए किलो में चीनी बेचने को। फिल वक्त ओपन मार्केट में चीनी 80 रुपए से जायद कीमत पर बेची जा रही है। एक्स मिल रेट पर कम कीमत का नफाज ना हुआ तो परचून कीमत पर अमल दरामद मुमकिन नहीं होगा। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। झंग में चीनी की कीमत 70 रुपए मुकर्रर हुई तो दुकानदारों ने मसनूई किल्लत पैदा कर दी। जिला इंतजामिया ने ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कमर कस ली है। झंग में ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज कर दिया गया है। जी बिल्कुल, आपको बताएं कि झंग में चीनी की कीमत 70 रुपए मुकर्रर हुई तो दुकानदारों ने मसनूई किल्लत पैदा कर दी। जिला इंतजामिया ने ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कमर कस ली। झंग में ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज कर दिया गया। इसी पर बात करेंगे मुबशिर हसन नकवी से। जी बिल्कुल, चीनी की 70 रुपए फी किलो में दस्तयाबी को यकीनी बनाने के लिए झंग इंतजामिया ने सर जोड़ लिए हैं। दुकानदारों की जानिब से यह मौक़िफ़ सामने आया है कि उन्होंने चीनी महंगी खरीदी हुई है, वो किसी भी तौर पर चीनी 70 रुपए किलो में फ़रोख्त नहीं कर सकते हैं। और ये वजह है कि इस वक्त झंग में चीनी की खासी किल्लत पैदा हो चुकी है। अब से कुछ देर पहले ADCR जो अशरफ गुजर हैं, उन्होंने जितने भी चीनी के डीलर हैं उनसे रब्ता किया और उनको हदायत जारी की हैं कि चीनी की 70 रुपए फी किलो में दस्तयाबी को यकीनी बनाया जाए। इस हवाले से डिप्टी कमिश्नर झंग ताहिर भट्टू की हदायत पर जो है वो एक बड़े क्रैकडाउन का भी आगाज़ किया गया है ऐसे अफराद के खिलाफ जिन्होंने चीनी को ज़ख़ीरा कर रखा है। डिप्टी कमिश्नर झंग ताहिर भट्टू का कहना है कि ऐसे अफराद के खिलाफ कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, उनके खिलाफ मुकदमात भी दर्ज किए जाएंगे। तहम अभी तक जो है वो झंग इंतजामिया ने ब्लॉक शाह के मुकाम पर एक घर में छापा मारकर वहाँ से चीनी के 250 थैले भी बरामद कर लिए हैं और उसके मालिक के खिलाफ कार्रवाई का भी आगाज़ कर दिया गया है। जो चीनी के डीलर्स हैं उनका ये कहना है कि शुगर मिल्स जब तक उनको सस्ती चीनी फराहम नहीं करेंगे वो किसी भी तौर पर सस्ती जो चीनी है उसको मार्केट में लेकर नहीं आ सकते हैं। इन्होंने चीनी जो है वो 76 रुपए किलो में फ़रोख्त खरीदी हुई है और किसी भी तौर पर मुमकिन नहीं है कि चीनी को 70 रुपए फी किलो में शहर में फ़रोख्त किया जाए। तमाम इस हवाले से जो हमारे ज़राए हैं उनका ये कहना है कि झंग इंतजामिया के शुगर मिल्स की जो इंतजामिया है उनसे मुज़ाकरात हो गए हैं और झंग को शुगर मिल्स जो इंतजामिया है उन्होंने इस बात की यकीन दहानी करवाई है कि तमाम तर दुकानों में जो है वो चीनी की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। तमाम इब्तदाई तौर पर सिर्फ झंग में एक चीनी का सेल पॉइंट बनाया जाएगा ताकि शहर में जो चीनी की किल्लत है उसका खात्मा हो सके। जी ठीक है, आपने अपडेट किया, मुबशिर आपका शुक्रिया। आगे बढ़ेंगे, पेट्रोल की किल्लत की बात करेंगे। फैसलाबाद में 13 रोज से पेट्रोल की किल्लत बरकरार। शहर के कई पंप्स पर ताहाल पेट्रोल दस्तयाब नहीं। जिला इंतजामिया पेट्रोल फराहम न करने वाले पंप्स के खिलाफ मुतहर्रिक है। इसी सदर उमर मकबूल की सदर के इलाके में कार्रवाई। 15 पेट्रोल पंप्स को सरबा मोहर कर दिया गया। एक तरफ चीनी का बहरान है तो दूसरी तरफ पेट्रोल की किल्लत का सामना है। फैसलाबाद में 13 रोज से पेट्रोल की किल्लत है। शहर के कई पंप्स पर ताहाल पेट्रोल दस्तयाब ही नहीं है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं रमजान मिर्जा से। जी रमजान मिर्जा, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ज़िला भर में अभी भी पेट्रोल की किल्लत कायम है और मुतअद्दिद पेट्रोल पंप्स के ऊपर पेट्रोल होने के बावजूद नहीं दिया जा रहा। कई एक पर महंगा बेचा जा रहा है और कई एक जो है इस वक्त पंप्स खुश्क पड़े हैं। इस मामले के ऊपर ज़िला इंतजामिया की जानिब से भी खासी कार्रवाइयाँ जो हैं वो की जा रही हैं। तहसील सदर के इलाके में असिस्टेंट कमिश्नर सदर उमर मकबूल की जानिब से कार्रवाई की गई है। अच्छा उमर साहब, ये बताइएगा, मुतअद्दिद पेट्रोल पंप जो है वो सील किए गए हैं, तादाद बताइएगा और क्या कार्रवाई की जाएगी? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि DC साहब की ख़ुसूसी हिदायत थी कि
جو بھی اسسٹنٹ کا ایریا ہے وہاں پہ جو فیول پمپس ہیں ان کی انسپیکشن کی جائے، اور اگر کوئی جو ہے فیول پمپ کسی وجہ سے پیٹرول نہیں دے رہا تو اس کی فوری طور پہ سیل کیا جائے. تو اس کو جو ہے ابھی ہم نے تقریباً 40 کے قریب جو تھے پیٹرول پمپس کی انسپیکشن کی ہے، اس میں سے 15 جو ہیں وہ ایسے تھے کہ جو کسی وجہ سے بھی جو فیول نہیں دے رہے تو ان کو سیل کر دیا گیا ہے. تو ان کو جو ہے ہم جو ہے ان کے اوپر لیگل ایکشن بھی کریں گے تاکہ کسی بھی صورت میں لوگوں کے اوپر جو ہے وہ مشکل جو ہے وہ نہ پیش ہے. جی بالکل، اس سے قبل بھی ہیسکول کا جو ڈپو تھا اس کو بھی چیک کیا گیا تھا اور وہاں پر فیول موجود ہونے کے باوجود نہیں دیا جا رہا تھا متعدد پمپس کو، تو ان کے خلاف بھی جو ہے وہ گزشتہ دنوں میں کارروائیاں کی جا رہی ہیں. ان کا کہنا ہے کہ آنے والے دنوں میں کارروائیاں مزید تیز کی جا سکتی ہیں. جی ٹھیک ہے، آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ. آپ کو لاک ڈاؤن سے متعلق ابھی اپڈیٹ کریں کہ حکومت کی جانب سے ہفتہ اور اتوار کو بازار بند رکھنے کا حکم دیا گیا تھا. لالیہ میں دکانداروں کی جانب سے حکومتی احکامات کی خلاف ورزی، تحصیل انتظامیہ حکومتی احکامات پر عمل درآمد کروانے میں ناکام. اگر شہر کی بات کی جائے تو شہر میں کپڑا، کاسمیٹکس اور اس کے ساتھ ساتھ اسکریپ کی دکانیں کھلی ہیں. آپ کو بتائیں کہ حکومت کی جانب سے باضابطہ طور پر جو نوٹیفیکیشن جاری ہوا تھا اس کے مطابق ہفتہ اتوار کو تمام بازار اور مارکیٹیں بند رہیں گی، کام نہیں ہوگا سوائے اشیاء خرونوش کی جو دکانیں ہیں. لیکن یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ انتظامیہ کی جانب سے عمل درآمد بنایا جانا تھا یقینی، لیکن عملاً کچھ بھی نہیں ہوا. سمارٹ لاک ڈاؤن کے حوالے سے بات کریں تو حکومت کی جانب سے ہفتے اور اتوار کو بازار بند رکھنے کا حکم دیا گیا تھا. لالیہ میں دکانداروں کی جانب سے حکومتی احکامات کی خلاف ورزی کی گئی. تحصیل انتظامیہ اور حکومتی احکامات پر عمل درآمد کروانے میں ناکام ہے. شہر میں کپڑا، کاسمیٹکس اور اسکریپ کی دکانیں کھلی ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں سمارٹ لاک ڈاؤن کے حوالے سے حکومت کی جانب سے ہفتے اور اتوار کو بازار بند رکھنے کا حکم دیا گیا تھا، لیکن دکانداروں کی جانب سے حکومتی احکامات کی خلاف ورزی جاری ہے. تحصیل انتظامیہ حکومتی احکامات پر عمل درآمد کروانے میں ناکام ہو چکی ہے. سمارٹ لاک ڈاؤن سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کریں. چلیوٹ میں حکومتی پالیسی کے مطابق کاروباری مراکز بند. فرنیچر مارکیٹ، کچہری بازار، مسلم بازار، شاہراہ قائد اعظم، اندرون بازاروں میں مکمل لاک ڈاؤن. کاروباری مراکز ہفتہ اور اتوار بند رہیں گے. مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف چنیوٹ فضیل اللہ سے. بالکل، حکومت کی جانب سے ملک بھر میں کاروباری مراکز کو صرف ہفتے میں 5 دن کاروبار کرنے کی اجازت دی گئی تھی، اور اس حوالے سے دیکھا گیا تھا کہ پیر سے لے کر جمعہ تک تمام کاروباری مراکز صبح سے لے کر شام 7 بجے تک اپنا کاروبار معمول کے مطابق کرتے رہے. تاہم ہفتہ اور اتوار سمارٹ لاک ڈاؤن کے تحت تمام کاروباری مراکز کو بند رکھنے کی ہدایت کی گئی تھی. اس حوالے سے اگر ضلع چنیوٹ کی بات کی جائے تو آج تمام بڑی مارکیٹیں بند دکھائی دیتی ہیں، جس میں مسلم بازار، اندرون شہر کے بازار، کچہری مارکیٹ، اس کے علاوہ موبائل مارکیٹ اور بڑی فرنیچر مارکیٹ جو کہ ایک اہم مارکیٹ ہے چنیوٹ کی، وہ بھی بند دکھائی دیتی ہے. اور اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر چنیوٹ کی جانب سے بھی تمام جو متعلقہ تاجر برادری ہے ان کو ہدایات جاری کی گئی تھی کہ ہفتے اور اتوار کو تمام مارکیٹیں بند رکھیں، جبکہ جو مارکیٹیں پیر سے لے کر جمعے تک کھلیں گی اس میں بھی ایس او پیز کی خلاف ورزی نہ کی جائے، اور جو دکاندار یا جو مارکیٹیں اس کی ایس او پیز کی خلاف ورزی کریں گے ان کے خلاف قانونی کارروائیاں بھی عمل میں لائی جا رہی ہیں. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. فیصل آباد میں کرونا وائرس کی تیزی سے بگڑتی صورتحال. 24 گھنٹوں میں 228 افراد میں وائرس کی تصدیق ہو گئی. متاثرہ مریضوں کی تعداد 3558 ہو گئی ہے. مزید 6 ڈاکٹرز بھی وائرس کا شکار ہیں. متاثرہ ڈاکٹرز کی تعداد 270 ہو گئی ہے. جی بالکل، آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد میں کرونا وائرس کی تیزی سے بگڑتی صورتحال. 24 گھنٹوں میں 228 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی. متاثرہ مریضوں کی تعداد 3558 ہو گئی. فیصل آباد کے بعد ٹوبہ ٹیکسنگ کا رخ کریں گے، جہاں پر ڈاکٹرز کی کثیر تعداد بھی کرونا کا شکار. ایمرجنسی اور گائنی وارڈ میں سہولیات کا فقدان وجہ قرار. اسپتال کے دروازے پر کرونا سے نمٹنے کے لیے کوئی انتظام نہیں کیا گیا. جی ہاں، ٹوبہ ٹیکسنگ میں ڈاکٹرز کی کثیر تعداد بھی کرونا کا شکار ہے. اس حوالے سے شاہد محمود کی رپورٹ دیکھیے. توبہ ٹیکسنگ میں فرنٹ لائن پر سولجر کی بڑی تعداد کرونا وائرس سے متاثر ہونے لگی. محکمہ صحت کی ناقص حکمت عملی کے باعث ڈاکٹروں کو کٹس فراہم نہیں کی گئی. ڈی ایچ کیو ہسپتال سمیت ضلع بھر میں ہیلتھ کے 22 افراد کرونا کا شکار ہو گئے، جن میں 19 ڈاکٹر، 3 وارڈن جبکہ 1 نرس بھی شامل ہے. گائنی وارڈ کی سینئر ڈاکٹر طیبہ رسول بھی کرونا کا شکار ہو گئی. اس کے علاوہ ایمرجنسی میں کام کرنے والے ڈاکٹرز کی بھی بڑی تعداد وائرس سے متاثر ہوئی ہے.
शहरियों का कहना है कि फ्रंट लाइन पर काम करने वाले ही अगर महफूज नहीं तो अवाम कैसे महफूज रहेगी। हुकूमत फौरी तौर पर हंगामी बुनियादों पर कोरोना से बचाव के बारे में इकदाम करें ताकि फ्रंट लाइन पर लड़ने वाले सोल्जर अपने आप को महफूज रख सकें। कैमरामैन राशिद अनवार के हमरा शाहिद महमूद, टोबा टेक सिंह। कोरोना की तबाह कारियां जारी। फैसलाबाद में महकमा सेहत के पास सर्जिकल दस्ताने खत्म हो गए। दफातर और अस्पतालों में काम करने वाले डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ की जिंदगियां खतरे में पड़ गईं। जी बिल्कुल, आपको बताया कि कोरोना की तबाह कारियां जारी हैं। फैसलाबाद में महकमा सेहत के पास सर्जिकल दस्ताने खत्म हो गए। इसी पर बात करेंगे अज़दार हुसैन से। जी बिल्कुल, महकमा सेहत इंतजामिया के पास एग्जामिनेशन ग्लव्स की किल्लत का सामना है और इस सिलसिले में महकमा सेहत के जो मुलाजमीन हैं, जिसमें पैरामेडिक स्टाफ में दीगर अमूर पर तैनात मुलाजमीन शामिल हैं, तो वो एग्जामिनेशन ग्लव्स पहन के जो थे वो काम कर रहे थे, क्योंकि हुकूमत की जानिब से कोरोना वायरस से बचाव के लिए मुलाजमीन को चेहरे पे मुँह पर जो मास्क का इस्तेमाल, सैनिटाइज़र पे हाथों का इस्तेमाल और जो हाथ है उस पर एग्जामिनेशन ग्लव्स डालकर काम करने की हिदायत की गई थी। मगर एग्जामिनेशन ग्लव्स की किल्लत होने के सबब जो मुलाजमीन हैं उनमें खासी तशवीश पाई जाती है और मुलाजमीन का ये कहना है कि वो कोरोना वायरस का इस तरह शिकार हो सकते हैं, क्योंकि न सिर्फ महकमा सेहत के दफ्तर में तैनात मुलाजमीन बल्कि जो तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल हैं वहाँ पर तैनात मुलाजमीन के पास भी एग्जामिनेशन ग्लव्स नहीं है, जिसके सबब उन्हें खासी मुश्किलात हैं। महकमा सेहत इंतजामिया का इस सिलसिले में ये कहना है कि एग्जामिनेशन ग्लव्स के हवाले से हुकूमत को डिमांड भेजी हुई है। जैसे ही एग्जामिनेशन ग्लव्स हुकूमत के यहाँ से फराहम किए जाएंगे तो मुलाजमीन अपडेट करने के लिए आपका शुक्रिया। हुकूमत का कोरोना मरीजों के लिए ऐसे इकदाम, बेहतर एक्ट्रोमरा इंजेक्शन फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी के लिए मुख्तस कर दिए। अलाइड DHQ और जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मद आबाद में जेरे इलाज मरीजों के काम आएंगे। एक बार फिर आपको अपडेट करें कि 72 एक्ट्रोमरा इंजेक्शन फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी के लिए मुख्तस किए गए। अलाइड DHQ और जनरल अस्पताल गुलाम आबाद में जेरे इलाज मरीजों के ये इंजेक्शन काम आएंगे। अज़दार हुसैन की रिपोर्ट देखिए। हुकूमत की जानिब से एक्ट्रोमरा इंजेक्शन की ओपन मार्केट में फरोख्त पर पाबंदी आयद की गई थी, ताहम इंजेक्शन बनाने वाली कंपनी को सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में फराहमी से मुतल्लिक हिदायत जारी की गई थी। हुकूमत की जानिब से बेहतर इंजेक्शन फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी के लिए मुख्तस कर दिए गए हैं। एक्ट्रोमरा इंजेक्शन फराहमी से मुतल्लिक नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। अलाइड DHQ और जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद में जेरे इलाज कोरोना वायरस मरीजों के लिए इस्तेमाल में आ सकेगा। 18 मरीजों के लिए बेहतर इंजेक्शन फराहम किए गए हैं। के इस्तेमाल से कबल मरीजों की रिपोर्ट्स और वीडियो हुकूमत को भिजवाना लाजमी होगा। कैमरामैन मोहम्मद कमर बूटा के साथ अज़दार हुसैन, फैसलाबाद। फैसलाबाद के तालिबात के लिए बजट 2020-21 से अच्छी खबर है। चेयरमैन फाइनेंस कमेटी और मेंबर वजीर आजम कोर कमेटी फैजुल्लाह कमोका की काविशें रंग ले आई हैं। न्यू कैंपस गवर्नमेंट कॉलेज वमन यूनिवर्सिटी के लिए बजट में 25 करोड़ रुपए मंजूर कर लिए। मोहम्मद बिलाल डोगर से बात करेंगे। जी बिलाल, अपडेट कीजिए। 2021 जो है उसमें एक अच्छी पेशरफ हुई है फैसलाबाद के वासियों के लिए, खासतौर पर फैसलाबाद जो तालिबात हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर है कि बजट जो है गवर्नमेंट कॉलेज वुमेन यूनिवर्सिटी के लिए मंजूर किया गया है, नई यूनिवर्सिटी के लिए। इसका क्रेडिट यकीन तौर पर फैजुल्लाह कमोका जो कि फाइनेंस कमेटी के चेयरमैन भी हैं, इसके अलावा वज़ीर आज़म कोर कमेटी के मेंबर हैं, उनको जाता है, जिन्होंने सिफारिश की थी वज़ीर आज़म से और कॉलेज की जरूरत है, जिसके लिए जो माली बजट 2020-21 है उसके अंदर 25 करोड़ रुपए की मंजूरी जो है चेयरमैन दे दी गई है और ये मनसूबा 1 अरब 26 करोड़ का मुकम्मल होना है, जबकि पहली किस्त इसकी 25 करोड़ की है। फैजुल्लाह कमोका ने इस मौके पर कहा कि यकीनन तौर पर आवाम से और अपनी हल्के से, जो क्योंकि इनके हल्के में आती है यूनिवर्सिटी और किया पहला वादा पूरा किया है और ये यूनिवर्सिटी उनका कहना था कि इसका मुकम्मल तौर पर जितना बजट हुई है खुड़ियावाला के अंदर बनना है इसका न्यू कैंपस, उसके लिए जगह पहले से मुख्तस है, लेकिन तामीर और मुरम्मत के लिए और जितनी भी इसकी कंस्ट्रक्शन है उसके लिए बजट मंजूर हुआ है और ये उनका कहना है कि अगले माली साल के अंदर बाकी बजट भी मंजूर करवा के इस मंसूबे को अपनी गवर्नमेंट के अंदर मुकम्मल करवाने की मुकम्मल जो कोशिश है वो करूँगी। ठीक है मोहम्मद बिलाल डोगर, आपने अपडेट किया इस जो काविश की गई ताकि आवाम को यह फायदा, खास तौर पर तालिबात के लिए, शुक्रिया आपका। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। अवामी मसाइल की ही बात करेंगे। अल्लामा इकबाल कॉलोनी में सीवरेज मसाइल सर उठाने लगे। शहरी सीवरेज सिस्टम खराब होने से अजियत में मुब्तला। मुतादिद बार वासा को दरखास्त दी लेकिन कोई सुनवाई ना हुई।
जी हां, आपको बता रहे हैं इलामा इकबाल कॉलोनी में सीवरेज मसाइल सर उठाने लगे। शहरी सीवरेज सिस्टम खराब होने से अजियत में मुब्तला है। मुतअद्दिद बार वासा को दरख्वास्त दी गई है लेकिन सुनवाई ना हुई। आपको बता रहे हैं इलामा इकबाल कॉलोनी में सीवरेज मसाइल सर उठाने लगे हैं। शहरी सीवरेज सिस्टम खराब होने से अजियत में मुब्तला है। मुतअद्दिद बार वासा को दरख्वास्त दी गई है लेकिन सुनवाई नहीं हो सकी। जी बिल्कुल, आपको बताएं, आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर भी फुटेज में मुलाहिजा कर रहे हैं कि एक तरफ तो शहरी सरापा एहतजाज है, दूसरी जानिब वासा की जानिब से भी कोई अभी तक नोटिस नहीं दिया गया। हमारे साथ शाहिदा परवीन मौजूद है। शाहिदा, अपडेट कीजिए, अवामी मसाइल के हवाले से क्या कहना है इन मुजाहिरीन का? जी बिल्कुल, इलामा इकबाल कॉलोनी के ई ब्लॉक में सीवरेज मसाइल सर उठाने लगे तो शहरी जो है वो दोहरी परेशानी में मुब्तला नजर आए। शहरियों का ये कहना है कि मुतअद्दिद बार वासा हुकाम को भी इतला की गई, उनको बताया भी गया, मसाइल के बारे में भी आगाह किया गया, लेकिन इसके बावजूद भी वासा की जानब से कोई भी अफसरान और हकामे वाला जो है वो यहाँ तक नहीं पहुंचा। तकरीबन पिछले 2 साल से इनका ये सीवरेज का मसला जो है वो ऐसे ही चल रहा है और कोई भी इनकी तरफ ना ही किसी यहाँ के MP और MNA की जानिब से भी कोई भी तवज्जो नहीं दी गई है। इन सीवरेज मसाइल के जो है सीवरेज सिस्टम खराब होने से बच्चे जो है वो बीमार होने लगे हैं। इसके साथ साथ ताफून और बीमारियां फैल रही हैं, फिजा जो है वो भी बदबू होने लगी है और इसके साथ साथ ही मुख्तलिफ बीमारियां जो है वो भी जन्म लेती हुई दिखाई दे रही है। हमारे साथ शहरी मौजूद है, उनसे जानते हैं क्या कहना चाहेंगे। आप बताइएगा क्या क्या मसाइल का सामना करना पड़ रहा है सीवरेज मसाइल की वजह से, और वासा हुकाम को जो है वो इतला दी गई इस बात की? वासा वालों को तकरीबन हम लोग हर डेली जा रहे हैं उनके पास। अभी पिछले दिनों में गए हैं, वो कह रहे हैं कि जी गाड़ियों में पेट्रोल नहीं है तो हम लोग कैसे गाड़ी लेके आए, ये कैसे पानी निकाल सकते हैं। इधर गली में कोई फौतगी हो जाए तो ना हम लोग बैठ सकते हैं, घरों में दरवाज़ा खोलते हैं तो इसकी इतनी बुरी स्मेल घर तक जाती है। इससे हम इतना ज़्यादा तंग आ चुके हैं कि ना कोई इधर MNA MPA कोई भी इधर नहीं आ रहा। जब इलेक्शन का टाइम था तो वो डेली खुद ब खुद आते थे, अभी इतनी बार उनके घर में जाते हैं तो वो भी नहीं मिलते। फ़खर साहब भी उनके घर में गए हैं हम लोग। उसके बाद ये जो वासा वाले हैं इनके पास इतनी बार जा चुके हैं लेकिन वो भी हमारी बात नहीं सुन रहे। जी आप बताइएगा क्या कहना चाहेंगे, यहाँ के MP MNA कौन है और उनको जो है वो मसाइल के बारे में आगाह किया गया था? जी बेशक ऐसा है कि ज़ाहिर बात है, हम यहाँ के रहायशी हैं, हमारे जितने भी यहाँ से रहने वाले दोस्त अहबाब सब जानते हैं ये 109 का हल्का है जी। 109 में फ़रख हबीब साहब हमारे MNA साहब हैं और जो सूबाई सीट पे हैं वो मियाँ अजीज़ साहब है, मियाँ वारिस अजीज़ साहब सॉरी, बिल मुशाफा भी हम उनसे मिले हैं, हमारे बहुत सारे बुजुर्गान भी हमारे साथ हैं। अब हमें ये समझ नहीं आती कि कौन सी ऐसी बात है जो हम उनको जाके पाँव में पड़ जाए उनके, कि ये छोटे छोटे बच्चे, ये देखें इन बच्चों का क्या फ्यूचर है। इधर एक बच्चा भी अगर बीमार हो जाए तो उसके लिए हमें समझ नहीं आती कि हम किस तरह से उनको ट्रीटमेंट करेंगे। अब गमी खुशी ज़िंदगी का हिस्सा है, ये देखें, ये थोड़ा सा साइड पे थी, गमी खुशी ज़िंदगी का हिस्सा है। अब ये बताएं कि यहाँ पे अगर कोई खुदा न खास्ता फौतगी हो जाए तो क्या हम यहाँ पे किसी को मतलब बिठा सकते हैं? हम यहाँ से जनाजा नहीं लेके गुजर सकते, ये तकलीफ है और ये माशरती निज़ाम में ऐसा नहीं होता। जी बिल्कुल, माशरती निज़ाम ऐसा नहीं होता। यहाँ के MNA MPA जो है उनको भी इतला दी गई है, शहरी और भी मौजूद है। आप बताइएगा क्या कहेंगे, MPA की तरफ से भी जो है वो कोई भी मसाइल की तरफ तवज्जो नहीं दी जा रही, मसाइल के बारे में आगाह किया गया, मसाइल क्या क्या? हम वहाँ जाते हैं जी, वहाँ हमारी बात नहीं सुनते जी, हम बहुत परेशान हैं, हमारे बच्चे बीमार हैं, भाई बीमार हैं, हम बहुत टेंशन में मसरूफ़ हैं। हमें कुछ समझ नहीं आती। हम वासा के पास जाते हैं, वो कहते हैं चलो जी हम आते हैं, जाते हैं, आके कुछ भी नहीं करते, गाड़ी आती पानी निकाल के ले जाती है, आधे घंटे बाद यही हाल हो जाता है जी। हमारे बहुत परेशानी है जी हमारे हाथ। जी बिल्कुल, एक खातून मौजूद है, उनसे भी जानते क्या कहेंगी। अम्मा जी तुसी इत्थे खड़े जे एहतजाज कर रहे, दसो जी की कहना चाहोगे, की मसाइल ने वासा नूं भी तुसी इतला दी गई है, MP MNA भी नहीं सुन रहे? कोई भी नहीं बात सुन रहा। आप गली में देखें, खुद अपनी आंखों से देख लें कि क्या क्या हो रहा है। हमारे घरों में सब बीमार पड़े हैं और किसी को क्या कहूँ, मेरा मियाँ खुद इतना बीमार है, ये बदबू की वजह से। आप प्लीज़, आपकी मेहरबानी हो गई, ये हमारी गली साफ करवाएं। MPA को भी कहें और फ़र्क भी हमारा भाई भी है, बेटे जैसा भी है, लेकिन उससे ये चाहिए।
علامہ اقبال کالونی میں سیوریج مسائل سر اٹھانے لگے۔ اس سے پہلے آپ کو بتایا کہ احتجاج کرنے والے جو علاقہ مکین ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ اہم مسئلہ ہے۔ 2 سال ہو چکے ہیں فیصل آباد کے علامہ اقبال کالونی ہے، کئی بار واسا کو درخواستیں دیں، کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ممبر صوبائی اسمبلی ممبر قومی اسمبلی ہے ان کے پاس بھی ہم گئے، لیکن یہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا۔ فیصل آباد ایپکا تحصیل کونسل صدر کا احتجاج، مطالبات کے حصول کے لیے دفاتر کی تالہ بندی کر دی گئی۔ ایپکا رہنماؤں نے مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رکھنے کا عندیہ بھی دے دیا۔ فیصل آباد ایپکا تحصیل کونسل صدر کا احتجاج، مطالبات کے حصول کے لیے دفاتر کی تالہ بندی کر دی گئی ہے۔ ایپکا رہنماؤں نے مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رکھنے کا عندیہ بھی دے دیا ہے۔ اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں عبدالرحمان سے۔ جی عبدالرحمان، آگاہ کیجیے گا۔ بات کی جائے اگر یہاں پر ایپکا کے پلیٹ فارم پر احتجاج کیا جا رہا ہے، جس میں تنخواہوں کا مطالبہ، جس میں اپنے الاؤنسز کا مطالبہ، یہ تمام مطالبات لیے ایپکا کی جانب سے یہاں پر تالہ بندی کی گئی ہے۔ تمام تحصیل کونسل صدر کا آفس بند کر دیا گیا اور یہ بھی اعلان کیا جا رہا ہے کہ اگر مطالبات پورے نہیں ہوتے تو غیر معینہ مدت تک ہڑتال جاری رہے گی۔ اسی حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہے ایپکا یونین عہدیداران۔ کل صاحب بتائیے گا کیوں احتجاج کیا جا رہا ہے، کب تک جاری رہے گا؟ احتجاج آج ہمارا پہلا دن ہے، تالہ بندی ہم نے دفتر کی گئی ہے۔ ابھی یہ احتجاج مقامی لیول پہ ہے، یہ صوبائی لیول اور قومی لیول پہ جائے گا۔ گورنمنٹ نے، ہم کرونا کے لیے ورک کر رہے ہیں، دن رات ایک کیا ہوا ہے ہم نے کام کرنے میں، لیکن ہمیں اضافی تو کیا دینا، ہماری جو تنخواہ اس میں بھی اضافہ نہیں کیا، پینشن حضرات جو ہیں ان کو بھی اضافہ نہیں کیا۔ ہمارا گورنمنٹ سے یہی مطالبہ ہے کہ مہنگائی کی تناسب کے حساب سے ہمارے کم از کم ہاؤس رینٹ، میڈیکل الاؤنس، پے اسکیل، جو اڈاک ریلیف ہمیں دیے گئے تھے وہ ضم کر کے ہمیں کم از کم 20% اضافہ دیا جائے۔ یہ جو حکمران آئی ایم ایف کے پٹھو بنے ہوئے ہیں ان کی ہدایت پہ عمل کرتے ہوئے وہ خدارہ اس سے جان چھڑاؤ، آئی ایم ایف سے جان چھڑاؤ۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ یہ تو پہلی گورنمنٹ سے بھی ہمارے ساتھ زیادہ بد سلوکی کر رہے ہیں۔ وہ یہ انصاف کر رہے ہو، ان نام ہے ان کا تحریک انصاف، ان حکمرانوں کا تحریک انصاف، اور بے نہیں کر رہے، نا انصافی کر رہے ہیں۔ ہمارا آپ کے میڈیا کی وسالت سے یہی مطالبہ ہے کہ ہمارے تمام جو مزدور ساتھی ہیں، قلم کار ہیں، بیلدار ہیں، جو بھی جس شعبے میں کام کر رہے ہیں، ہمارے لوکل باڈی کے ایسے شعبے ہیں کہ ہم کام چھوڑ دیں۔ فرق جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ خوش آمدید۔ اہم خبر شامل کریں گے۔ چنیوٹ بی ایچ یو چک نمبر 126 کی مسلسل 10 روز سے بجلی بند ہے۔ ٹرانسفارمرز کی خرابی کے باعث ایمرجنسی کیسز میں بی ایچ یو اسٹاف اور ڈاکٹرز کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ علاج معالجے کے لیے آئے مریض اور لاحقین شدید پریشان ہیں۔ بابر منیر اپڈیٹ کریں گے۔ بالکل جی، چیک نمبر 126 سے بیسک ہیلتھ یونٹ کی جو بجلی ہے وہ پچھلے 10 روز سے خراب ہے، جس سے نہ صرف جو عملہ اندر بیٹھا ہے انہیں جو ہے وہ گرمی کی شدت میں کام کرنے پر مجبور ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو آنے والے مریض ہیں یا خدا نہ خواستہ کسی بھی وقت اگر کوئی زچہ بچہ کا آپریشن جو ہے وہ کرنا پڑتا ہے یا ڈیلیوری کا کیس جو ہے وہ سامنے آتا ہے تو اس میں جو عملہ ہے، جو ڈاکٹر صاحبان ہیں، انہیں شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑا، اور فیسکو کی مبینہ غفلت کے باعث 10 روز گزر جانے کے باوجود ابھی تک بجلی ٹرانسفارمر جو ہے وہ ٹھیک نہیں کیا جا سکا۔ علاقہ مکین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ محترم بتائیے گا، پچھلے 10 روز سے بجلی جو ہے وہ بند ہے، کن مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ سر سوری، آپ تو ایک جو ہے نا پہلے 10 روز نہیں، یہ 11واں دن ہے آج، اور 11 دن ہو چکے ہیں جس جو ہے نا فیسکو کا آج تک ادھر جو ہے نا بندہ بی ایچ یو جو ہے نا اس میں کوئی یونٹ میں بندہ ہی نہیں پہنچا۔ ٹرانسفارم بیسک صرف اور صرف جو ہے نا بی ایچ یو کا خراب ہے، اور وہاں کا جو عملہ ہے وہ بھی ایک تو بدتمیزی کے ساتھ، جو بھی اگر کوئی سائل آتا ہے نا تو وہ بھی جو ہے نا پتہ نہیں بجلی کی بندش کی وجہ سے وہ بجلی والوں کا غصہ جو ہے نا سائلین پر نکالتا ہے، اور کسی جو ہے نا جو بھی علاقہ مکین ہے وہ اس صورتحال سے اتنے ناچار اور اتنے پریشان حال ہیں کہ جس کا جو ہے نا میں آپ کو جو ہے نا بیان نہیں کر سکتا۔ ڈیلیوری کا اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو رات کو یا دن کو تو آپ دیکھ لے کہ جو ہے نا ان کے لیے جو ہے نا کیا مسائل درکار ہوں گے۔ اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا شکریہ۔ جھنگ میں پرائیویٹ اسکول اینڈ کالجز ایسوسی ایشن کی ضلعی باڈی کی جانب سے وفاق کی جانب سے ہائر ایجوکیشن بجٹ کم کرنے کی شدید مذمت کی گئی۔ ایسوسی ایشن کی جانب سے مشترکہ اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ جنگ میں پرائیویٹ اسکول اینڈ کالجز ایسوسی ایشن کی ضلعی باڈی کی جانب سے وفاق کی جانب سے ہائر ایجوکیشن کے بجٹ کو کم کرنے کی شدید مذمت کی گئی ہے۔ ایسوسی ایشن کی جانب سے مشترکہ اعلامیہ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اسی بارے میں مزید تفصیلات جانتے ہیں اویس خان سے۔ جی اویس خان، تفصیلات سے آگاہ کیجیے۔
حکومت پاکستان کی جانب سے موجودہ بجٹ میں ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی بجٹ پہ بڑا کٹ لگایا گیا ہے، جس پر جو ہے وہ تعلیمی حلقوں کی جانب سے خاصی حد تک تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ جنگ میں ضلعی اسکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن کی جانب سے مشترکہ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے، جس میں حکومت کے اس اقدام کی شدید مذمت کی گئی ہے۔ اس حوالے سے میرے صدر جو ہیں وہ ضلعی اسکول اینڈ کالج ایسوسی ایشن جہاں سے شاید موجود ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا آپ کی جانب سے کیا اس حوالے سے کیا صورت ہے؟ 2018 میں مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں نواز شریف کا جب دور تھا تو 109 ارب روپے کا بجٹ تھا ہائر ایجوکیشن کمیشن کے لیے۔ تحریک انصاف کی حکومت نے یہ نعرہ لگایا تھا کہ ہم تعلیمی ایمرجنسی نافذ کریں گے اور ساتھ ہی ہم اس بجٹ کو ڈبل کریں گے۔ آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے آتے ہی اس کو آدھا کر دیا، 58 ارب روپے لے آئے 2019 میں، اور اب کا جو بجٹ ہے وہ 29 ارب رہ گیا۔ اور مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ یہ 29 ارب کا بجٹ جو 2020 میں ہے، 2021 میں شاید ہم چندہ مانگ کے اس کے لیے پیسے اکٹھے کریں گے ہائر ایجوکیشن کمیشن کے لیے۔ اب شہباز شریف کا زمانہ تھا، نواز شریف کا دور تھا، لیپ ٹاپ تقسیم کیے جا رہے تھے، پی ایچ ڈیز کے لیے اسکالرشپ دیے جا رہے تھے، پاکستان سے باہر بے تحاشا لوگوں کو بھیجا جا رہا تھا، ایم فل کے لیے دیے جا رہے تھے، ریسرچ کے لیے اماؤنٹ رکھی گئی تھی، لیکن اب وہ کہیں نظر نہیں آتی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایجوکیشن کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے۔ شکریہ اویس خان تفصیلات کے لیے۔ ٹیکنیکل ایجوکیشنل اینڈ ووکیشنل ٹریننگ اتھارٹی نے 5 فری آن لائن ای لرننگ کورسز متعارف کروا دیے ہیں۔ اسی پر بات کریں گے اپنے نمائندے جہانگیر اشرف سے۔ کورونا وائرس لاک ڈاؤن کے باعث جہاں دیگر تعلیمی ادارے بند ہیں، وہاں پر ٹیفٹا کے تمام ٹیکنیکل کالجز جو ہیں وہ بھی بند پڑے ہیں، اور وہاں پر جو ہزاروں لاکھوں طلباء و طالبات ہنر سیکھ رہے تھے وہ بھی گھروں میں بیٹھ کر رہ گئے ہیں۔ اس حوالے سے ٹیفٹا کی طرف سے احسن اقدام اٹھایا گیا ہے، آن لائن کورسز کا اجرا کر دیا گیا ہے، جس میں طلباء گھر بیٹھ کر آن لائن اپلائی کر سکیں گے اور آن لائن ہی ان کو ٹریننگ دی جائے گی، جس میں بالخصوص موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے آن لائن ارننگ کو مد نظر رکھا گیا ہے، جس میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے کورسز شامل کیے گئے ہیں، جس میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے کورسز شامل ہیں، ڈیٹا سائنسز کے کورسز شامل ہیں، اور اس کے علاوہ جو ایس سی یو ہے اس کے کورسز ڈیزائن کیے گئے ہیں تاکہ طلباء و طالبات گھروں میں بیٹھ کر ان کورسز کے لیے اپلائی کریں۔ اور آن لائن اپلائی کرنے کی جو تاریخ دی گئی ہے وہ 26 جون ہے۔ ایسے طلباء و طالبات جو کہ آن لائن ارننگ کے حوالے سے، لرننگ کے حوالے سے کچھ سیکھنا چاہتے ہیں، کچھ گھر میں بیٹھ کر کمپیوٹر پر کام کر کے کمائی کرنا چاہتے ہیں، روزگار کمانا چاہتے ہیں، ان کے لیے سنہری موقع ہے کہ وہ ٹیفٹا کی ویب سائٹ پر جائیں اور 5 جو کورسز آفر کیے گئے ہیں جن کی فیس بھی معاف کی گئی ہے اور فری آف کاسٹ یہ کورسز تمام طلباء و طالبات کو کروائے جائیں گے۔ 26 جون تک امیدواروں سے درخواستیں طلب کی گئی ہیں، جس میں سلیکٹڈ کینڈیڈیٹ کو باقاعدہ طور پر ٹریننگ دی جائے گی کہ وہ کس طرح گھر بیٹھ کر آن لائن۔ آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ بھوانہ میں زیر تعمیر جامع مسجد جامع آباد میں چھت پر کام کے دوران پیٹ کے بانس ٹوٹ گئے۔ بانس گرنے سے چھت پر کام کرنے والے 6 مزدور شدید زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو ریسکیو 122 کے ذریعے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال بھوانہ منتقل کر دیا گیا۔ اس سے متعلق بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ آپ کو بھوانہ سے اپڈیٹ کریں گے جہاں پر زیر تعمیر جامع مسجد جامع آباد میں چھت پر کام کے دوران بانس ٹوٹ گئے۔ بانس گرنے سے چھت پر کام کرنے والے 6 مزدور شدید زخمی ہوئے۔ زخمیوں کو ریسکیو 122 کے ذریعے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال بھوانہ منتقل کیا گیا۔ بھوانہ زیر تعمیر جامع مسجد جامع آباد میں چھت پر کام کے دوران پیٹ کے بانس ٹوٹ گئے۔ بانس گرنے سے چھت پر کام کرنے والے 6 مزدور شدید زخمی ہو گئے۔ گزشتہ روز سنگ دل والد کا 10 سالہ بیٹے کو قتل کرنے کا معاملہ، پولیس نے ماں کی مدیت میں بچے کے والد، سوتیلی ماں سمیت 4 نامزد ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کیا۔ آپ کو بتائیں کہ 10 سالہ بیٹے نے باپ کے ساتھ ماں سے اچھا سلوک نہ کرنے کا شکوہ کیا تھا، جس سے ملزم اشتعال میں آیا اور 10 سالہ بیٹے کا گلا دبا کر قتل کر دیا۔ تاہم پولیس نے سنگ دل والد کو گرفتار کر لیا، جبکہ باقیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ ڈسٹرکٹ پولیس ڈپارٹمنٹ ٹوبہ کی ماہانہ کارکردگی رپورٹ جاری۔ ایک ماہ کے دوران 600 سے زائد مقدمات درج کر کے 800 سے زائد افراد کو گرفتار کیا گیا۔ ڈی ایس پی صدر نعیم عزیز کا کہنا ہے کہ پولیس افسران و اہلکار شہریوں کو پرامن ماحول فراہم کرنے کے لیے ہر دم کوشاں رہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف ٹوبہ ٹیک سنگھ رانا آذر سے۔
तो टैक्सिंग डिपार्टमेंट जो पुलिस है उसने गुज़श्ता एक माह के दौरान जो काफ़ी अच्छी कारकर्दगी से बात करेंगे। डीएसपी साहब, आपने देखा भी, आपने खुद भी काम किया, काफ़ी अच्छी कारकर्दगी रही गुज़श्ता माह के दौरान, जो है 600 से ज़्यादा मुकदमात हुए और 818 अफराद गिरफ्तार भी किए गए। कैसी रही कारकर्दगी और समझते हैं कि जो लॉकडाउन के दौरान जैसे मामला हैं उसमें पुलिस मज़ीद काम करेगी? हाँ जी, बिल्कुल। सर्कल सदर जो कि मेरे पास है, सर्कल सदर, अगर उसकी बात की जाए तो उसमें ओवरऑल हमारी परफॉर्मेंस जो है ना वो बहुत बेहतर रही है। पिछले जितने भी महीनों से अगर कंपैरिजन करें बहुत बेहतर। इसी तरह ओवरऑल डिस्ट्रिक्ट को देखा जाए तो डिस्ट्रिक्ट की कारकर्दगी जो है ना वो बहुत ज़बरदस्त रही है, जिसमें बेपनाह इश्तिहारी मुजरमान गिरफ्तार हुए हैं। इसी तरह जो मुलजमान जो है बकाया मुलजमान थे जो एट लार्ज थे तकरीबन 818 के करीब, वो गिरफ्तार हुए हैं। उसके बाद जितने केसेस थे, ख़ास तौर पे जो हीनियस केसेस थे, मर्डर केसेस थे, डकैतियों के केसेस थे, रॉबरीज थी, हाईवे रॉबरीज थी, वो जो है उसके काफ़ी सारे केसेस डिटेक्ट हुए हैं और मुलजमान गिरफ्तार करके चलान किए हैं। इसी तरह जो गश्त का निज़ाम है उसको बहुत मौसर बना दिया गया है। हर सर्कल में जो है वो हमने जो है ना मुहाफ़िज़ स्क्वाड के नाम से जो है ना वो 6 मोटरसाइकिल्स और उस पर 12 जवान और वो निकाले हुए हैं। और जब से ये मुहाफ़िज़ स्क्वाड एक्टिव हुई है, जो हाईवे रॉबरी है या आपकी रोड रॉबरीज हैं या स्नैचिंग है, उसमें खातिर खा कमी वाक़या हुई है। बल्कि पिछले 15 दिन से कोई भी ऐसा वाक़या जो है ना वो रूनमा। जी, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में कबड्डी की स्टैंडिंग कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में खिलाड़ियों के लिए ग्राउंड और खेलों पर गुफ्तगू हुई। इसी पर बात करेंगे राना फजील अहमद से। जी बिल्कुल, आज फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में जो चैम्बर की कबड्डी की स्टैंडिंग कमेटी है उनकी आज मीटिंग हुई है, जिसमें हुकूमत से जो मुख्तलिफ मुतालबात हैं कबड्डी के हवाले से वो उनके हवाले से बातचीत की गई है। और इसके बाद जो इवेंट्स होते हैं कबड्डी के उनके हवाले से ख़ास तौर पर जो एहतियाती तदाबीर हैं उनके हवाले से भी बातचीत की गई है। तो फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर राना सिकंदर आज़म खान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहेंगे आज की मीटिंग के हवाले से। जी राना साहब, बताइएगा कि एक तो मुतालबात मुख्तलिफ प्लेयर्स की जानिब से, कबड्डी की जो फेडरेशन है उनकी जानिब से किए गए हैं और ख़ास तौर पर जो एहतियाती तदाबीर हैं उनके हवाले से बातचीत की गई है, आप क्या कहेंगे सवाल? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, ये जो कबड्डी स्टैंडिंग कमेटी है ये तमाम लोग हैं स्पोर्ट्समैन। अब स्पोर्ट्समैन इस कोरोना वायरस के जो कोविड-19 है उसके बहरान में घरों में बैठे हुए हैं, तो अब जो वर्जिश करता हो, जो खेलता हो, कूदता हो, भागता हो, उसके लिए एक जगह पे बैठना बड़ा मुश्किल था। तो आज यहाँ ये सारे दोस्त आए हैं। एक तो हमने इसे अवेयरनेस सेशन रखा है कि कोरोना से हमने खुद किस तरह बचना है और कोरोना से हमने दूसरे लोगों को किस तरह महफूज रखना है, इस पर बड़ी एक लंबी बात हुई है। और दूसरी कुछ इनकी तजावीज़ थी कि स्पोर्ट्स स्टेडियम जो कबड्डी का है उसके हवाले से 2 वेन्यू जो है इन्होंने सजेस्ट किए हैं, तो उसके लिए काम करेंगे। वेलफेयर फंड के बारे में बात हुई है, इवेंट्स के बारे में बात हुई है। तो इंशाल्लाह ताला अब मैंने यही कहा है कि चैम्बर चूँकि इनका अपना अदारा है, एक बात। दूसरी, अगर अल्लाह ने ज़िंदगी रखी, सबसे पहले हमने अब कोरोना के फेज से निकलना है। और इसमें जो बात है वो कि कोरोना से डरना नहीं, लड़ना वो नहीं है। हम अल्लाह ताला से अपडेट किया, आपका शुक्रिया। फिल वक्त इतना ही।